अस्सलाम वालेकुम जी। फ़याज़ रामे आप लोगों से मुखातिब है। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। बात करेंगे रजब भट्ट, डकी भाई और नदीम नानीवाला के हवाले से। आज की मेरी वीडियो का टाइटल है नदीम नानीवाला का NCCIA को बड़ा जवाब, कानूनी जंग का आगाज़ और नानीवाला अपने हक़ के लिए डट गया। जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले दिनों जब डकी भाई का मामला रिमांड में चल रहा था, फिज़िकल रिमांड पे चल रहा था, तो नदीम नानीवाला अचानक पाकिस्तान आते हैं और कुछ वकीलों के साथ एक वीडियो बनाते हैं कि मैं पाकिस्तान आ गया हूं और इंशाल्लाह डकी भाई नेक्स्ट डेट ऑफ हियरिंग पे जुडिशल हो जाएगा। अब उसके बाद होता क्या है कि नदीम नानीवाला जो है ये मुलाकात करने के लिए, डकी भाई की मुलाकात करने के लिए NCCA ऑफिस जाता है, जिसको वो वहाँ पे बग़ैर किसी FIR के, बग़ैर किसी नोटिस के, बग़ैर किसी इंक्वायरी के बिठा लेते हैं और सवाल जवाब जो है वो करना शुरू कर देते हैं। एनी हाउ, जहाँ तक मेरे इन्फॉर्मेशन में चीज़ें आई, मैंने उस वक्त भी ये बात डिस्क्लोज़ की थी कि 3 घंटे तक उन्होंने बिठाई रखा और मोबाइल फ़ोन जो है वो ज़बरदस्ती छीन लिए। बाद में फिर 40-50 वकीलों की टीम वहाँ पे पहुँची, जिन्होंने उसको रेस्क्यू किया और वहाँ से निकाला, जिन्होंने जाकर इस बात का मुद्दा रखा कि जनाब हमें बताएं हमारे पास कौन सी हमारे अगेंस्ट कोई FIR है, कोई इंक्वायरी है। आप बग़ैर किसी FIR, बग़ैर किसी इंक्वायरी के तो किसी भी शख्स को डिटेन नहीं ना कर सकते, इलीगली डिटेन तो नहीं कर सकते। जिस पर नानीवाला जो है आखिरकार वकीलों के चले जाने की वजह से या मीडिया के प्रेशर की वजह से उनको वो रिलीज़ करना पड़ा। अब पिछले दिनों नानीवाला ने एक इंटरव्यू दिया रेहान नामी किसी शख्स को, जिसमें उसने बड़ा डिस्क्लोज़ किया इस बात को और कहा कि जनाब मुझे बग़ैर किसी इंक्वायरी के और बग़ैर किसी बात के जो है वो वहाँ पे इलीगल कन्फाइनमेंट में रखा, रॉन्गफुली डिटेन किया गया और मेरे मोबाइल फ़ोन चोरी किए हैं। उन्होंने कहा कि जनाब चोरी किए हैं, ठीक है। देखें, इसमें अगर तो आपने कोई इंक्वायरी लगाई है, NCCA ने कोई इंक्वायरी लगाई, उसके बाद इंक्वायरी उन्होंने लगाई, तब तो वो मोबाइल फ़ोन रख लेते हैं। लेकिन जब उन्होंने रखा उस वक्त तो ये एक तरह का जी एक्सटॉर्शन है या थेफ्टी है, ये बात तो उनकी दुरुस्त है। तो NCCA जो है वो एक बड़ा काबिल एहतराम इदारा है, कोई डकैत थोड़ी है कि जो इस तरह से करें। यहाँ ऐसे तो डकैत भी नहीं करते कि किसी को कोई मुलाकात करने के लिए जाए और उसको जनाब उसका मोबाइल फ़ोन वगैरह उसकी वैल्यूएबल चीज़ें ही छीन लें और उसको वहाँ से चपेड़े चुपड़े लगा के भगा दें। ऐसे तो डकैत भी नहीं करते। तो ये NCCA एक बड़ा क्रेडिबल इदारा है। मुझे तो समझ से बाहर है जब ये मैंने इंटरव्यू सुना और उसमें उन्होंने डिस्क्लोज़ किया जी कि मेरे मोबाइल फ़ोन वगैरह उन्होंने रख लिए। एनी हाउ, उसके बाद खैर उन्होंने अपनी स्किन को सेव करने के लिए इंक्वायरी लगा दी। भाई जंगल का कानून है, कोई पूछने वाला तो है नहीं। ऐसा ही एक मामला मुदस्सिर यूट्यूबर के मामले में भी सामने आया था, जिसको इंक्वायरी में बुलाया गया था और इंक्वायरी में बुलाकर वहाँ पे बैठा लिया गया था और अरेस्ट कर लिया गया था। बाद में फिर बैलेफ में जब पटिशन डाली गई 491 की, हेबियस पटिशन की, इलीगल कन्फाइनमेंट से, रॉन्गफुल डिटेंशन से रिलीज़ करवाने के लिए, तो उसमें बैलेफ के साथ भी बदतमीज़ी की गई, जिस पर बैलेफ की ऑफिशियल रिपोर्ट जो है वो अदालत में मौजूद है। तो मुझे नहीं समझ आ रही कि ये NCCA के एहलकारान जो हैं ये हमारे भाई हैं, हमारे मुहाफ़िज़ हैं, पाकिस्तान की बेहतरी के लिए काम कर रहे हैं, लेकिन ये कौन से कानून के तहत काम कर रहे हैं कि ये लोगों को रॉन्गफुली इन्होंने। बट अगर किसी का कोई क्राइम है उसके ख़िलाफ़ आप प्रॉपर प्रोसीजर ऑफ लॉ अवेल करें, इंक्वायरी कंडक्ट करें। ये तो कोई तरीक़ाकार नहीं कि आप कोई बंदा जाए बगैर किसी FIR के बिठा लें। और मुदस्सिर यूट्यूबर के नाम में भी मामले में भी ये हुआ कि बाद में फिर अपनी स्किन को सेव करने के लिए FIR डाल दी गई। वो अब ट्रायल स्टेज पे देखा जाएगा वो FIR दुरुस्त है या रॉन्ग है, क्या उसकी लीगल वैल्यू है। बहरहाल जी नदीम नानीवाला के साथ भी यही ऐसा कुछ हुआ। तो अभी भी वो कहते हैं कि मेरे मोबाइल फ़ोन उनके कब्ज़े में। लेकिन एक चीज़ बड़ी पॉजिटिव है कि उसने बड़ा बोल्ड बिहेवियर अडॉप्ट करते हुए इसको डिस्क्लोज़ किया और पॉडकास्ट में इस चीज़ को पब्लिक को बताया है। तो ये एक बड़ा अच्छा उनका स्टेप है कि उन्होंने स्टेप लिया और साथ ही साथ उन्होंने कहा जी मुझसे पूछा गया कि आप आईफ़ोन क्यों देते हैं। उन्होंने कहा जी इसमें कौन सा कोई गैर कानूनी बात है अगर मैं आईफ़ोन देता हूँ।
آپ کا کوئی کال سینٹر ہونا کا، میرا کون سا کال سینٹر ہے؟ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ برٹش نیشنل بھی ہے، اس کے پاس پاکستان کی نیشنلٹی بھی ہے اور برٹش نیشنلٹی بھی ہے، اور وہ برٹش ایمبیسی کے ذریعے سے بھی ڈنڈا چڑھا سکتا ہے، اس لیے شاید تھوڑا اسٹرانگ ہے، تو وہ برٹش ایمبیسی کو یوز کرتے ہوئے اوورسیز پورٹل کو بھی استعمال کر سکتا ہے، اور وہاں سے بھی پھر اپنی ایک کونسل ایکسیس لے سکتا ہے، ایمبیسی کی مدد لے سکتا ہے، تو وہ اس لیے شاید این سی سی اے جو ہے وہ انہیں چھوڑنا پڑا اسے، کیونکہ ادروائز شاید نہ ہی چھوڑ دے، کوئی مدثر جیسا ہوتا تو رگڑا لگا ہی دیتے، کوئی پرچہ پرچہ ڈال کے فارغ کرتے۔ بہرحال جی ایک چیز واضح ہوئی کہ ابھی تک ندیم نانی والا کے حوالے سے، کوئی پروموشن کے حوالے سے کوئی ایویڈنس سامنے نہیں آ سکا، اور انہوں نے بتایا کہ ڈکی جو ہے اس نے بھی اگر آپ نے کرنا ہے تو گیملنگ جو ہے وہ جو کو لوگ کر رہے ہیں اس کو کریں، اور میں نے پہلے بھی بتایا اس حوالے سے کوئی سیکشن موجود ہی نہیں۔ اچھا، انس علی کا موقف اگر آپ سنیں تو اس نے بھی یہی کہا، اس نے بھی یہی بات کی کہ وی آر ناٹ گیمبلر، وی آر پروموٹر، وی آر ناٹ، ہم کوئی یوتھ کو ڈسٹرائے نہیں کر رہے، وی آر یوتھ پروموٹرز، ہم یوتھ کے لیے جو ہے وہ ڈیفرنٹ جو قسم کے سینیریو ہیں وہ پرووائڈ کر رہے ہیں۔ رجب بھٹ کے حوالے سے بھی یہی انہوں نے بھی یہی کہا کہ جناب میں نے اب جو ہے ڈسکلوز کروں گا اور پوسٹ مارٹم کروں گا، اور پہلے انہوں نے پبلک کی رائے لی کہ میں پوسٹ مارٹم کر دوں، دین انہوں نے کہا جی پوسٹ مارٹم کروں گا۔ تو میں اس میں سمپل یہ کہوں گا کہ دیکھیں، جب بھی کوئی ادارہ پروسیجر کو بائی پاس کرے گا، پروسیجر فالو نہیں کرے گا، تو پھر آپ کا جو ہے وہ سٹیپ انلیگلی ہوگا، اور اس پہ لوگ کرٹیسائز کریں گے اور اپنا لیگل وے یوز کریں گے۔ بغیر کسی انکوائری کے کسی کے موبائل فون رکھ لینا، دیٹ از اے تھیفٹ۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر وہ کیا لیگل ایکشن لیتے ہیں۔ ایک بڑی لمبی چوڑی ان کی وکیلوں کی ٹیم ہے جس میں میاں علی شفاق کو بھی غالباً ایڈ کر لیا گیا ہے، اب دیکھتے ہیں۔ لیکن ندیم نانی والا کے بیہیویئر سے یہ لگ رہا تھا کہ وہ پازیٹیو ہیں، اور وہ اس سارے سینیریو کا سامنا کریں گے اور فائٹ کریں گے ڈکی بائی کی طرح، وہ معاملات کو جو ہے وہ ڈکی بائی کی طرح معاملات ان کے ساتھ نہیں چلائے جا سکیں گے، کیونکہ ان کے پاس برٹش نیشنلٹی بھی ہے اور وہ اس چیز کو بھی یوز کریں گے۔ تو میں اس میں یہی کہوں گا کہ دیکھیں، اگر کسی کا کوئی اوفینس بنتا ہے بھائی، پہلے لا میکنگ تو کریں، اس کے اوپر قانون بنائیں۔ ابھی آپ نے 46 ایپس بین کی ہیں، آپ کسی کی ضرورت ہے اس کے اوپر کر لیں، ٹھیک ہے۔ اب انڈیا میں بھی ایسے معاملے ہوئے تھے، انڈیا میں بھی ایسے بہت سارے یوٹیوبرز تھے، بڑے بڑی سلیبریٹیز تھیں جنہوں نے یہ کیا، انہوں نے اریسٹ کیا، کارروائی کی۔ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ پراپر لا امینڈمنٹ کروائیں، لوگوں کو اویئرنیس دیں، اور جو لوگ اس کو رن کر رہے ہیں ان کو بلاک کریں، اور ان کے اگینسٹ دے آر گیمبلر کو پکڑیں، ان کے جو ان سے پیسہ نکلوائیں جنہوں نے لوگوں کے ساتھ اسکیم لیا، اس پہ پھر پبلک کی طرف سے اپلیکیشنز لیں جن لوگوں کے ساتھ اسکیم ہوئے ہیں۔ اگر آپ نے خدمت کرنی ہے، یہ تھوڑی ہے کہ آپ یار پرسنل بنیادوں پر کسی کے اگینسٹ کوئی انکوائری بھی پینڈنگ نہ ہو تو اسے بٹھا لیں۔ یہ سارے کے سارے ایکٹس جو ہیں وہ انلیگل ہیں، اور ایسے جو ہے کوئی شخص پھر انصاف لینے کے لیے پہنچ ہی نہیں سکے گا۔ اگر آپ بفور ایس بیل کروانے سے پہلے لوگوں کو یہ دروازوں سے، عدالتوں کے دروازوں سے گرفتار کرنا شروع کر دیں گے تو کون آپ کے پاس آئے گا؟ اور اگر کوئی شخص ملاقات کرنے جاتا ہے تو آپ اس کو پکڑ کر ریسٹ کر لیتے ہیں تو کون آپ کے پاس جائے گا؟ تو اداروں کو اپنی عزت اور سینکٹٹی کا خیال رکھنا چاہیے، اور لیگلی چیزوں کو پروسیڈ کرنا چاہیے۔ اس حوالے سے فردر بھائی جو بھی چیز ہوگی وہ آپ لوگوں سے شیئر کریں گے۔ آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ